बहुत दूर सब्ज पहाड़ों के पीछे एक खामोश सा जंगल था। वहां ना कोई इंसान रहता था और ना कोई मशीनों की आवाज सुनाई देती थी। सिर्फ परिंदों की चहचहाहट, नदी के पानी की छमछम और दरख्तों के दरमियान से गुजरने वाली हवा की सरसराहट। इसी जंगल के किनारे बड़े पीपल के दरख्त की जड़ों के पास एक छोटा सा बिल्ली का घर था। सफेद और भूरी धारियों वाली वो बिल्ली, जिसका नाम सिमी था। सिमी बहुत सुलझी हुई, नर्म दिल और खाना बनाने की शौकीन थी। जब बाकी जानवर सुबह सवेरे शिकार या घास चुनने निकलते, सिमी अपनी बोसीदा सी मिट्टी की हांडी को देखती और सोचती, काश एक दिन मेरे घर से भी खुशबू उठे, ऐसी खुशबू कि पूरा जंगल कहे, ये किसने पकाया। मगर हकीकत ये थी कि सिमी के पास अक्सर खाने को कुछ ना होता। कभी एक खुश्क रोटी, कभी एक अधपका चूहा, कभी सिर्फ जड़ी बूटियां। एक दिन सुबह सवेरे जंगल में बारिश हुई। बारिश के बाद जमीन से ताज़ा हरी हरी खुशबू उठी। सिमी दरख्तों की शाखों के नीचे गई और वहां उसे पहली दफा जंगली पालक का साग दिखाई दिया। पत्ते बड़े, नर्म और बारिश से धुले हुए। सिमी ने हाथ लगाया और मुस्कुराकर कहा, आज मैं साग बनाऊंगी, सबसे बेहतरीन साग, जंगल में कभी न बनाया गया हो। वो हल्की हल्की गुनगुनाती हुई साग चुनती रही। साग पकाओ प्यार से, खुशबू जाए हवा के पार से। दोपहर होते होते सिमी ने लकड़ियां जमा की, मिट्टी की हांडी साफ की, पानी भरा, नमक डाला, हल्का सा जंगली लीमू और आखिर में थोड़ा सा पहाड़ी शहद साग में हिलाया। जब साग पकने लगा तो कुछ ऐसा हुआ जो सिमी की सोच से भी बाहर था। खुशबू आहिस्ता आहिस्ता दरख्तों के दरमियान से गुजरी, नदी के पार पहुंची और फिर पूरे जंगल में फैल गई। अब तो उसके सामने अजीब मंजर था। अरे वाह, ये तो कोई इंसान का खाना लग रहा है, मगर जंगल में। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसी खुशबू नहीं सूंघी जिसने मेरा दिल पिघला दिया हो। चलो देखते हैं, शायद किसी का जनाजा पका है या शादी हुई है। सब हंस पड़े। जंगल के हर कोने से जानवर आना शुरू हो गए। छोटी चूंटी से लेकर बड़े हाथी तक सब हांडी के पास जमा होने लगे। जब बिल्ली ने पीछे मुड़कर देखा तो तकरीबन 50 जानवर उसके घर के बाहर खड़े थे। वो कांप गई। ये सब लोग यहाँ क्यों आए हैं? सबने एक साथ कहा, सौ की खुशबू ने हमें बुलाया। सिमी ने शर्मिंदा होकर कहा, लेकिन मेरे पास तो बस एक छोटी हांडी है, मैं सबको खिलाने के लायक नहीं। जंगल में खामोशी। तब आगे बढ़कर रीछ भालू ने कहा, हम सब साथ मिलकर कुछ ले आते हैं, तुम साग पकाती रहो, आज पहली बार जंगल में मिलकर खाना खाएंगे। लोमड़ी ने नमक लाया, हाथी ने पानी, भेड़िया जंगल की हरी मिर्चें, खरगोश गाजर, हिरन ताज़ा पत्तियां और यूं सिम्मी ने हिचकिचाते हिचकिचाते हांडी में मजीद चीज़ें डाली। रात होने तक हांडी छोटी थी, मगर हैरानकुन बात ये थी कि जितने चम्मच साग निकाले जाते उतना ही साग हांडी में बाकी रहता। हर जानवर ने खाया, किसी ने कम, किसी ने ज्यादा, मगर किसी को कमी महसूस ना हुई। आखिर में सिम्मी में हैरत से कहा, ये कैसे हुआ? रीछ मुस्कुराया, जब खाना दिल से बनाया जाए तो अल्लाह उसमें बरकत डाल देता है। और उसी रात जंगल में पहली बार जानवरों ने मिलकर खाना खाया, नगमे गाए, आग जलाई और एक दूसरे से मोहब्बत की। यही उस साग की पहली रात थी जिसने सिर्फ पेट नहीं, दिल भी भर दिए। रात को जब सब जानवर साग खाकर खुशी खुशी वापस जाने लगे तो जंगल में पुरसुकून खुशबू अब भी तैर रही थी। हर जानवर मुस्कुरा रहा था। किसी ने कहा, आज की रात हमारी जिंदगी की सबसे अच्छी रात थी। सब ने सिमी का शुक्रिया अदा किया और अगले दिन दोबारा मिलने का वादा किया।
لیکن ایک جانور ایسا تھا جو مسکرایا تو تھا مگر دل میں جل رہا تھا، لومڑی فیکو۔ جب سب جا چکے وہ آہستہ سے سمی کے پاس آئی۔ واہ بلی صاحبہ، آج تو آپ نے پورے جنگل کو حیران کر دیا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، ایسے جادو روز نہیں ہوتے۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے اندھیرے میں گم ہو گئی۔ سمی نے اس جملے کو سنا مگر دل سے جھٹک دیا۔ لومڑی فیکو جنگل کے سب سے چالاک، خود پسند اور چال باز جانوروں میں شمار ہوتی تھی۔ اس نے پیچھے مڑ کر ساگ کی خوشبو والی جگہ دیکھی اور بڑبڑائی، پورا جنگل بلی کے ہاتھ سے کھانا کھائے، وہ جس کے پاس کبھی روٹی نہیں ہوتی تھی، آج وہ سب کی تعریفیں لے اڑی۔ نہیں، یہ میں برداشت نہیں کر سکتی۔ فیکو نے اپنے دل میں فیصلہ کیا کہ یا تو یہ ساگ کا جادو ختم ہوگا یا بلی ختم ہوگی۔ اگلے دن سب جانور دوبارہ سمی کے گھر آئے۔ وہ سب چاہتے تھے کہ آج بھی وہی ساگ پکے۔ بلی سمی تھوڑا جھجکی۔ آج اتنا ساگ نہیں ہے جتنا کل تھا، مگر میں کوشش کروں گی۔ سب جانوروں نے اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ لایا، سب سوائے فیکو کے۔ وہ دور بیٹھی سب کو غور سے دیکھتی رہی۔ جب سمی ساگ کو ہانڈی میں ڈال رہی تھی، فیکو نے خاموشی سے خود سے کہا، اب وقت ہے کچھ ایسا کرنے کا کہ یہ خوشبو کبھی نہ پھیلے۔ بلی نے جیسے ہی ساگ پکانے کے لیے ہانڈی کو آنچ پر رکھا، فیکو قریب آئی اور بولی، تمہیں تو نمک کا اندازہ بھی نہیں آتا۔ دیکھو، کل تو شاید قسمت سے ٹھیک ہو گیا ہو، آج ذرا میں ڈال دوں؟ سمی نے سوچا شاید یہ میرا خیال کر رہی ہے، اس نے سر ہلا دیا۔ لومڑی نے نمک ڈالا، لیکن عام نمک نہیں، بلکہ نمک کے ساتھ ایک ایسی جنگلی جڑی بوٹی جو کھانے کا ذائقہ ختم کر دیتی تھی۔ ساگ پکنے لگا مگر خوشبو پھیلنے کے بجائے دھواں پھیل گیا، تلخی کا احساس اور ہلکی سی جلن۔ سب جانور حیران ہو کر بولے، آج تو ساگ کی خوشبو نہیں آ رہی، کیا کچھ غلط ہے؟ سمی گھبرا گئی، اس نے چکھا تو ساگ کڑوا تھا، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے تہیہ کیا تھا کہ کبھی کسی کو مایوس نہیں کروں گی، مگر آج… جانوروں کے چہرے اترنے لگے، کچھ واپس جانے لگے، دل ٹوٹ گئے۔ تب بہادر ہرن نے دیکھا کہ فیکو کچھ چھپا رہی ہے۔ وہ آگے بڑھا اور کہا، فیکو تم نے نمک میں کیا ڈالا تھا؟ فیکو نے گھبرا کر جھوٹ بولا، مگر گلہری نٹو نے کہا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، یہ کسی تھیلی سے پاؤڈر ڈال رہی تھی۔ تمام جانوروں نے غصے سے فیکو کو دیکھا۔ فیکو چلا اٹھی، ہاں میں نے ڈالا تھا، کیا کرو گی؟ میں نہیں دیکھ سکتی تھی کہ ایک بلی سب کی تعریفیں لے جائے، میں جنگل کی سب سے بہترین کوک ہوں۔ سمی آگے بڑھ کر نرم لہجے میں بولی، لومڑی بہن، اگر تم بھی ساگ بنانا چاہتی تھی تو مجھ سے کہتی، میں تمہیں بھی سکھا دیتی۔ فیکو حیران رہ گئی، اس نے سوچا کوئی ڈانٹے گا، مگر سمی نے نہ غصہ کیا نہ الزام۔ حسد آگ بن جاتی ہے، مگر محبت ہو تو کھانا نہیں جلتا، دل بھی نہیں۔ پوری محفل خاموش ہو گئی، لومڑی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ریچھ نے کہا، آج ہم ساگ بلی اکیلی نہیں بنائے گی، پورا جنگل مل کر بنائے گا۔ سب نے تالیاں بجائیں۔ بلی نے آہستہ سے مسکرا کر کہا، اور آج ساگ لومڑی فیکو مل کر پکائے گی، تاکہ وہ جانے کہ مل کر بنانے والے کھانے میں ذائقہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ لومڑی نے پہلی بار احساس کے ساتھ سر جھکا کر کہا، کیا تم واقعی مجھے ساتھ رکھو گی؟ سمی نے جواب دیا، ہاں، مگر پہلے تم نمک دل سے ڈالنا سیکھو گے۔ سب نے ہنس کر خوشی منائی۔ اس بار ہر جانور نے دل سے کچھ ڈالا۔ بھالو نے شہد، ہرن نے پتیاں، ہاتھی نے پانی، خرگوش نے گاجر، پرندے گیت لے آئے اور لومڑی فیکو نے نمک ڈالا، آہستہ مسکرا کر۔ اور پھر خوشبو پہلے سے کہیں زیادہ پھیلی۔ ساگ پکاؤ پیار سے، غصہ چھوڑ دو یار سے، جس میں ہو دل کا ذائقہ وہی کھانا سب سے پیارا ہو۔